बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिल अमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का लाख लाख शुक्र है कि उसने अपने प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तसद्दुक़ से हमें कुरान मजीद को समझने और समझाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई और अपनी खैर वाली जमात में हमें शामिल फ़रमाया। जैसे हदीस पाक में खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, तुम में से बेहतरीन है वो शख्स जिसने अल्लाह के कुरान को सीखा और दूसरों को सिखाया। तो सीखने और सिखाने वाले खैर जमात हैं, तो हम खुश नसीब हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें इसमें शामिल फरमाया। आज हम सूरह बकरा का आगाज़ कर रहे हैं और ये मदनी सूरत है। इसको समझते हुए हमें आका अलैहिस्सलाम के 10 साला मदनी दौर को, उस मुबारक दौर को अपने सामने रखना होगा। और इस सूरह मुबारक का आगाज़ इस तरह होता है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अलिफ लाम मीम। हरूफ मुक़त्तआत, इन हरूफ के मानी को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और हुज़ूर अलैहिस्सलाम के अलावा कोई हतमी और कतई तौर पर नहीं जानता। इन हरूफ के मानी को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जानता है या उसके प्यारे हबीब हम सब के आका और मौला हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते हैं। ये पहली आयत मुबारका है सूरह बकरा की। इसके बाद फिर दूसरी आयत मुबारका है ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन। ज़ालिका इसमें इशारा है, इसका माना है वो। अल किताब, ये अज़मत वाली किताब, अज़मत वाली किताब यानी कुरान मजीद। ला नहीं, रैबा शक, फी है इसमें, हुदन ये सरासर हदायत है, लिल मुत्तकीन परहेजगारों के लिए, तकवा इख्तियार करने वालों के लिए, अतात गुजारों के लिए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से डरने वालों के लिए। सूरह बकरा की जो दूसरी आयत मुबारका है, इसमें शुरू में ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये पैगाम दे दिया कि ये वो किताब है, कुरान मजीद की तरफ इशारा करके फरमाया ये वो किताब है कि इसके अंदर जो तालीमात बयान हुई हैं, जो ख़बरें दी गई हैं, जो वादे किए गए हैं, जो कुछ तुम्हारे ऊपर जिम्मेदारियां डाली गई हैं, अगर तुम उनको पूरे तरीके से अदा करो, उन खबरों पर पूरे तरीके से अमल करो, उनको कबूल करो, तो ज़रा बराबर भी नताइज के हवाले से, जज़ा के हवाले से अपने अंदर शक लाने की ज़रूरत नहीं। फरमाया ये मेरा कलाम है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया ये मेरा कलाम है और इस कायनात में मुझसे बढ़कर सच्चा कौन है। तो जिस तरह मैं सच्चा हूँ, मेरा कौल सच्चा है, इसी तरह मेरा कलाम भी सच्चा है। जो अहले ईमान तुम्हारे साथ वादे किए जाएंगे, जो खबरें तुम्हें दी जाएंगी, वो सब की सब उसी तरह हक साबित होंगी। जिस तरह सूरज चढ़ा हुआ हो तो कोई इनकार नहीं कर सकता, रात आई हुई हो तो रात का कोई इनकार नहीं कर सकता। तुम अपने वजूद पर गौर करो, जिससे तुम्हारा वजूद तुम रखते हो उस पर इनकार नहीं। तो फरमाया से कहीं बढ़कर ये सच्चाई अपने सीनों में इसको जगह दो, अपने दिलों में बैठाओ कि ये जो कलाम तुम्हें अता किया जा रहा है, इसमें ज़रा बराबर भी शक की कोई गुंजाइश नहीं। और कुछ खबरें सच्चाई के तौर पर तुम दुनिया में देख लोगे, मुशाहदा कर लोगे, और कुछ खबरें जो रह जाएंगी उनको तुम कब्र में मुशाहदा करोगे, और बकिया जो चीज़ें रह जाएंगी वो मैदान हशर में तुम उन सब का मुशाहदा कर लोगे और अपनी आँखों से देख लोगे। इसलिए इस किताब के अंदर जो पैगाम दिया गया है उसमें ज़रा बराबर भी शक की गुंजाइश नहीं। बस तुम्हारी जिम्मेदारी है कि जो कुछ कहा गया है तुम कर गुजरो, आगे मेरे ऊपर है कि उसके नताइज क्या होने हैं। जो वादा किया गया है वो वादा पूरा होगा। और इसी आयत मुबारका के इख्तिताम पे फरमाया कि कुरान मजीद ये वो अज़मत वाली शान वाली किताब है जो मुत्तकीन को हदायत देती है। ये मुत्तकीन की रहनुमा है, ये गाइड बुक है, ये गाइड है किन के लिए, रहनुमा है किन के लिए, जो मुत्तकीन। मुत्तकीन का माना जो तफसीर मज़हरी में काज़ी सनाउल्लाह पानीपती रहमतुल्लाह ताला ने लिया, मैं इस पर मुत्तकी पर, ताकि बात वाज़ेह हो जाए कि कुरान मजीद हदायत किन को दे रहा और कुरान मजीद हदायत कौन लेते हैं, मुत्तकी की थोड़ी सी वजाहत हो जाए। मुत्तकी वो होता है जो अपने नफ्स को हर उस चीज़ से बचाता है जो आखिरत में उसको नुकसान देती है। कितनी जामे माने तारीफ़ की मुत्तकी की, कि दुनिया में मुत्तकी वो शख्स है जो हर उस चीज़ से बचता है
اپنے آپ کو بچاتا ہے جو اس کے لیے آخرت میں نقصان دہ ہو۔ اور اگر یہی بات سمجھ میں آ جائے تو متقی کا یعنی حقیقت کو ہم نے پا لیا۔ ہمارے عمل کے اندر یہ چیز آ جائے تو گویا ہم نے حقیقت تقوی کو پا لیا، متقی ہونے کے راز کو ہم نے پا لیا۔ جیسے شرک سے اجتناب، کیونکہ جو شرک کرے گا آخرت میں وہ نقصان اٹھائے گا، اور متقی شرک کے قریب نہیں جاتا۔ یہ تقوی کا ادنا درجہ ہے۔ پھر جو اسلام قبول کر کے اپنے نفس کو گناہوں سے بچاتا ہے، تو یہ تقوی درمیانے درجے کا تقوی ہے۔ اور جو ہر اس چیز سے اجتناب کرتا ہے، خود کو بچاتا ہے جو لا یعنی ہے اور بے مقصد ہے۔ جو لا یعنی اور بے مقصد چیز ہے، متقی وہ ہے جو خود کو اس سے بچاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل کرنے والی ہے۔ ایسی ہر وہ چیز جو بندہ مومن کو اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل کرنے والی ہے، غافل، اس سے بھی متقی بچتا ہے، اس سے بھی متقی بچتا۔ تو یہ تقوی کا اعلیٰ درجہ ہے، اعلیٰ مرتبہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ارشاد پاک حق کا تقاتہ ہی، فرمایا کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرو جس طرح اس سے ڈرنے کا حق ہے، حق ادا کر دو سے ڈرنے کا، سے یہی اعلیٰ مرتبہ اور درجہ مراد ہے۔ تفسیر مظہری میں یہ معنی بیان کیا گیا ہے کہ وہ گناہ، وہ خرابیاں جو اس کے لیے آخرت میں نقصان کا باعث بنے اور اللہ کے ذکر سے غافل کر دیں، یہ سب سے یعنی مومن سے بچتا ہے، اور یہ تقوی کا سب سے اعلیٰ درجہ ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا تقوی یہ ہے کہ تو اپنے آپ کو کسی سے بہتر نہ سمجھے۔ تقوی کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ تو کسی سے اپنے آپ کو بہتر نہ سمجھے۔ اور اسی طرح ایک اور روایت میں متقی وہ ہے جو ایسی چیزوں کو بھی چھوڑ دیتا ہے جس کے کرنے میں کوئی حرج نہیں ہوتی کہ کہیں ان میں حرج نہ ہو۔ کیا مطلب ہے کہ ایسی چیز کو بھی متقی چھوڑ دیتا ہے جس میں شک ہو، کوئی خطرہ ہو کہ اس میں کوئی نہ کوئی حرج نہ ہو، یعنی بات اس کے یعنی حرج ہونا واضح نہ ہو، شک کی صورتحال بنی ہوئی ہو، تو اس صورتحال میں بھی بندہ مومن اس سے بچے۔ یہ بھی تقوی کی ایک صورت ہے۔ نعمان بن بشیر سے روایت ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حلال واضح ہے اور حرام بھی واضح ہے، اس کے درمیان شبہ والی چیزیں، شبہ متشابہ امور ہیں جن کو اکثر لوگ نہیں جانتے، پس جس نے مشتبہ سے اجتناب کیا، شبہ والی چیزوں سے اجتناب کیا، اس نے اپنی عزت اور اپنے دین کو بچا لیا۔ اور جو متشابہات میں مشتبہات میں پڑ گیا وہ حرام میں پڑ گیا۔ جس طرح چرواہا چراگاہ کے ارد گرد اپنا ریوڑ چراتا ہے، ہو سکتا ہے کہ اس کا ریوڑ چراگاہ میں واقع ہو جائے اور اس چراگاہ کو کھائے۔ خبردار، ہر بادشاہ کی کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جن سے روکا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی منع کردہ چیزیں اس کی زمین میں اس کی حرام کردہ چیزیں ہیں۔ خبردار، بے شک جسم میں ایک گوشت کا لوتھڑا ہے، جب وہ صحیح ہو تو پورا جسم صحیح ہوتا ہے، اور وہ بیمار ہو تو پورا جسم بیمار ہو جاتا ہے۔ خبردار، وہ لوتھڑا دل ہے۔ تو اس حوالے سے یعنی محرمات جو حرام کی ہوئی چیزیں ہیں یا شبہ والی چیزیں ہیں کہ آیا اس پر میرا حق ہے یا نہیں، تو گویا اس کو حدیث پاک میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العزت کی چراگاہ قرار دیا۔ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی یہ چراگاہ ہیں، مشتبہ چیزیں اور حرام چیزیں، تو تم ان کے قریب نہ جاؤ۔ جس طرح اگر آپ کسی بادشاہ کی چراگاہ کے قریب اپنے جانور لے جاؤ گے، ریوڑ لے جاؤ گے، بھیڑ بکریاں لے جاؤ گے، تو ممکن ہے کہ وہ اس کے اندر یعنی داخل ہو جائیں اور اس کو خراب کریں، اس فصل کو، تو اس سے آپ کا نقصان ہوگا، آپ کے اوپر ایلیگیشن آئے گا، الزام آئے گا، اور اس کا آپ کو پھر بدلہ دینا پڑے گا، اور جو اس کا مالک ہے اس ساری فصل کا، اس کی ناراضگی آئے گی۔ تو گویا محرمات اور جو شبہ والی چیزیں ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی چراگاہ ہے، اور اہل تقوی وہ ہیں جو ان کے قریب نہیں جاتے، اہل ایمان وہ ہیں جو ان کے قریب نہیں جاتے کہ کہیں ہم اس نافرمانی میں نہ پڑ جائیں۔ تو اس مقام پر قرآن مجید ہدایت متقیوں کو دیتا ہے، اور متقی کون ہیں اس کی وضاحت ابھی بیان ہو گئی۔ اللہ رب العزت ہمیں متقین میں شامل فرمائے اور وہ حال اور مقام عطا فرمائے کہ ہم اللہ رب العزت کے حضور اعلیٰ درجے کے اہل تقوی میں شامل ہوں، کیونکہ اللہ رب العزت نے فرمایا ہے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اہل ایمان،
اے میرے حبیب کے غلاموں، میرے بندو، تم میں سے وہ اتنا ہی زیادہ میری بارگاہ میں صاحب تکریم اور صاحب عزت ہے جتنا بڑا وہ متقی ہے۔ اور متقی کا معنی ہم نے سمجھ لیا۔ اللہ رب العزت ہمیں اپنے کلام کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔